बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे जो इमरान खान की दरख्वास्त थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और ये बेसिकली जो डिस्ट्रिक्ट अदालत का फ़ैसला था। इमरान खान ने शहबाज शरीफ ने हत्या इज़्ज़त का दावा दायर किया था इमरान खान के ख़िलाफ़। उसमें इमरान खान ने जो जवाब जमा करवाना था उसका मौका इमरान खान को ना दिया गया और उनका जो हक़ दिफ़ा था वो ख़त्म कर दिया गया। उस पर फिर इमरान खान ने दरख्वास्त दायर की लाहौर हाई कोर्ट में। लाहौर हाई कोर्ट के चौधरी मोहम्मद इकबाल ने दरख्वास्त खारिज कर दी, जो अपील थी। और फिर उसके बाद जो ICA फ़ाइल की गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में, और 3 रुकनी बेंच था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का, वहाँ से भी फिर इमरान खान की दरख्वास्त खारिज हो गई। 28 सफ़ात पर मुश्तमिल ये फ़ैसला है। 18 सफ़ात हैं 2 जजेस के, और 10 सफ़ात हैं जस्टिस आयशा मलिक साहिबा के। जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने ना सिर्फ इख्तिलाफी नोट लिखा है, बल्कि उन्होंने इमरान खान की अपील को मंजूर करने का भी कहा है कि इमरान खान की अपील मंजूर करना बनता है। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, चूँकि उनका एक अपना तरीका है और वो अपने बेहतर अंदाज में चीज़ों को देखते हैं, उनके साथ जस्टिस अमीनुद्दीन खान साहब थे और जस्टिस आयशा मलिक साहिबा। ये इमरान खान बनाम मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ये पिटीशन थी, और अली ज़फ़र साहब वकील थे इमरान खान के, जबकि मुस्तफ़ा रमदे साहब ये वकील थे शहबाज शरीफ के। और मंसूर अली शाह साहब ने जो ऑर्डर लिखा है, मंसूर अली शाह साहब ने बड़ा वाज़ेह तरीके से ये कहा है कि इमरान खान के पास काफ़ी वक्त था। अब मैं आपको थोड़ा सा इसका बैकग्राउंड बता के फिर हम आ जाते हैं। मैं आपको बेसिकली जस्टिस आयशा मलिक साहिबा के जो पैराग्राफ, आखिरी पैराग्राफ है, वो पढ़ के सुनाना चाहूँगा। वो एक बड़ी लायक जज हैं। और ये इमरान खान ने एक तकरीब थी जब पनामा केस था। पनामा केस के बाद शौकत खानम के एक फंक्शन में एक इवेंट था, वहाँ पर इमरान खान ने तकरीर करते हुए कहा था कि मेरे पास शहबाज शरीफ आए थे और कहा था कि मैं आपको 10 अरब रुपए देने को तैयार हूँ, आप पनामा केस से पीछे हट जाएं। उसके बाद शहबाज शरीफ ने इमरान खान के खिलाफ हत्या इज़्ज़त का दावा दायर कर दिया, और ये 10 अरब रुपए का हत्या इज़्ज़त का दावा था। 2017 में दायर किया गया, और कभी कोई उसमें रुकावट आ जाती थी, कभी शहबाज शरीफ के वकील पेश नहीं होते थे। ये सारी चीज़ें जस्टिस आयशा मलिक साहिबा ने बड़ी डिटेल में लिखी हैं कि कब कब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकील पेश होते थे और शहबाज शरीफ के वकील पेश नहीं होते थे। फिर एक वक्त आया कि जब इनके खिलाफ नैब तरमीम का और सारी चीज़ें आ गई, तो इमरान खान के वकील ने दरख्वास्त दी थी कि इनके खिलाफ तो 4 रेफरेंस फाइल हो चुके हैं, जो कहते हैं कि मेरी इज्जत है। उसकी इज्जत क्या है जिसके खिलाफ आमदन से ज़्यादा असासाजात का, मनी लॉन्ड्रिंग का, करप्शन का, करप्ट प्रैक्टिसेस का, हर तरह के जाली टीटीज का केसेस हैं, तो वो कैसे हद की इज्जत का दावा दायर कर सकता है। उस पर फिर अदालत ने शहबाज शरीफ को ये कहा था कि आप इन तमाम रेफरेंसेस की कॉपियाँ अदालत में को प्रोवाइड करें। कितना साल, कितने महीने, साल नहीं कितने महीने इसी पर केस चलता रहा कि जी आप कापियां प्रोवाइड करें, लेकिन ऐसा ना हुआ। जब इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ, उन दिनों में जो अदालत की जानिब से कहा गया कि जी आप जवाब जमा करवाएं, तो वकला ने कहा जी कि हमने इसके ऊपर जो जवाब हमने जमा करवाना है, चूंकि इमरान खान पर कातलाना हमला हुआ है और वो शदीद जख्मी हुए, तो हमने उनसे मीटिंग करनी है, हमें एक मौका दिया जाए तो हम जवाब जमा करवा देंगे। अब उस पर अदालत ने उनकी दरख्वास्त खारिज कर दी। दरख्वास्त खारिज करने के बाद लाहौर हाई कोर्ट ने भी दरख्वास्त खारिज कर दी थी। उस पर जो 29 दिसंबर को जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने ये फैसला सुनाया था, जो अब तहरीरी फैसला जारी किया गया है। और इसमें जो मंसूर अली शाह साहब ने फैसले में जो 3-4 मोटी बातें की हैं, उन्होंने कहा कि पूरे केस में इमरान खान का रवैया, जो इमरान खान के वकला का रवैया दानिस्ता नाफरमानी वाला था। इमरान खान ने कानूनी अमल का गलत इस्तेमाल किया। हम इस केस में दोहरा मेयार कायम नहीं कर सकते। सुप्रीम कोर्ट ने फैसले में कहा कि ट्रायल कोर्ट ने मुतअद्दिद मरतबा इमरान खान को जवाब दाखिल कराने का मौका दिया। वो कानून के मुताबिक इमरान खान ने 30 रोज़ में जवाब जमा कराना था। ट्रायल कोर्ट ने जवाब जमा कराने के लिए हतमी मौका के बावजूद 9 मौके फराहम किए। ट्रायल के दौरान इमरान खान को गैर ज़रूरी इल्तवा दिया गया। आप जानते हैं कि जो वकला हैं, चूँकि मैं ये बात कर चुका हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला हैं, वो हर केस में अलग वकील होता है और फिर उसकी अपनी प्रायोरिटीज़ होती हैं। अदालत के अंदर उनकी मेहनत कम होती है, बाहर मीडिया पर उनकी मेहनत ज़्यादा होती है। तो ये एक बदकिस्मती है, और इस तरह की कई चीज़ें हैं। जब हमारी इमरान खान से मुलाकात हुई थी, वहाँ भी ये चीज़ें डिस्कस हुई थी। सजेशन दी थी मैंने कि आप तगड़ी किस्म की, और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ज़िम्मेदारी बनती है, असद उमर की ज़िम्मेदारी बनती है कि आप बतौर जमात जो हाई प्रोफाइल वकला को हायर करें, उनके ऊपर चेक एंड बैलेंस रखें। आपका बाकायदा एक शोबा हो जो एक एक चीज़ को देख रहा हो कि आज फलां केस है, उसमें क्या ऑर्डर हुआ है। कोई सिविल केस था, कोई किसी अदालत में था, ऑर्डर आपके पास हर ऑर्डर की कॉपी आनी चाहिए,
تاکہ آپ اس مطابق اپنے وکیل سے پوچھ سکیں کہ بھئی آپ اس تاریخ پہ نہیں گئے تھے، یہ آرڈر کیوں ہمارے خلاف آئے. ہر ہیئرنگ آپ کے پاس آرڈر آنا چاہیے. پھر آپ ان کو باقاعدہ پے کریں. جو مفت کی وکالت ہے اور آپ کہیں کہ وہ رضاکرانہ طور پر، پھر اتنا کوئی بھی آپ جانتے ہیں ہماری جو وکلا کمیونٹی ہے، بھلے وہ بابر روان صاحب کیوں نہ ہو، کوئی بھی ہو، آپ ان کو پے نہیں کریں گے جو پراپر ان کا حق بنتا ہے، ان کو فیس پے نہیں. اب عمران خان نے تو نہیں کرنی، اب بطور جماعت آپ نے کرنی ہوتی ہے، کیونکہ عمران خان تو آپ کی پراپرٹی ہے، وہ تو پی ٹی آئی ہے. تو اس وجہ سے ان چیزوں کا خیال تو رکھنا ہوگا، اور 9 موقع آپ کو جواب کے ملیں اور آپ جواب جمع نہ کروائیں، تو یہ بھی ایک قانون کے مطابق تو یہ چیزیں دیکھنی ہوتی ہیں. سپریم کورٹ نے فیصلے میں کہا کہ ٹرائل کورٹ نے متعدد بعد عمران خان کو جواب جمع داخل کرانے کا موقع دیا. قانون کے مطابق عمران خان نے 30 روز میں جواب جمع کروانا تھا، نہیں کروایا. فیصلے میں کہا گیا کہ بے اختیار عدالت نا انصافی کی بدترین شکل ہے. بڑی یا چھوٹی قانون کی عدالت عدالتی نظام کی تکون کا حصہ ہے. ایک عدالت کو اپنے اختیار استعمال کرتے ہوئے ہچکچاہٹ کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہیے. مؤثر عدالتی نظام آئینی جمہوریت میں قانون کی حکمرانی کا سنگ بنیاد ہے. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ نے اختلافی نوٹ لکھا. جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کا جو اختلافی نوٹ ہے اس میں عائشہ ملک صاحبہ نے 2 چیزوں کے اوپر زور دیا. ایک تو انہوں نے جو ساری تفصیل تھی وہ بتائی اور کہا کہ کس طریقے سے جو ساری چیزیں ہیں وہ چلتی رہیں. یہ جو پیرا نمبر ہے، جو صفحہ نمبر 18 ہے، وہاں سے عائشہ ملک صاحبہ کا جواب شروع ہوتا ہے، اور عائشہ ملک صاحبہ اپنے جو صفحہ نمبر 27 ہے اس میں سٹارٹ کرتی ہیں کہ جو ایڈجرمنٹ ہوتی رہی ہیں کیسز میں since 2017 the court must weigh the balance between a fair trial and the legitimate grounds for the latest request for adjournment. عدالت نے دیکھنا ہوتا ہے کہ جو آخری بار ایڈجرمنٹ کی درخواست کی گئی تھی کیا وہ کوئی ویلڈ ریزن تھی یا ویلڈ ریزن نہیں تھی. عدالت نے یہ دیکھنا ہے کہ 2017 سے کیس جو چل رہا ہے، تو اگر اس میں جب آپ نے آخری دفعہ مہلت دی تھی، اس مہلت میں اگر کوئی سفیشینٹ ریزن آ گئی، کوئی سفیشینٹ گراؤنڈ انہوں نے آپ کے سامنے رکھ دی، تو اس کے باوجود اگر ریزنیبل یا سفیشینٹ ایک ریزن آ گئی تو آپ کو دیکھنا آپ کی ذمہ داری تھی. The courts are entrusted with the responsibility to dispense justice, for which they are under a duty to ensure a timely trial, which duty may have been overlooked in some of the previous instances of the adjournments where requests were granted mechanically and without due consideration. کہ آپ کئی دفعہ جج چھٹی پر ہے، اسٹرائک ہو گئی ہے، آج ایک وکیل نہیں ہے. دوسری عدالت نے کہا کہ جب آپ نے ان کو میکینیکلی جو مختلف ایڈجرمنٹس دے دی ہیں تو جہاں ریزن آ گئی وہاں تو آپ کو دیکھنا چاہیے تھا. However, the petitioner's recent public shooting and injury at a political rally justified the grant of an adjournment for a reasonable time under the circumstances. اس وقت حالات ایسے تھے کہ عمران خان کو شوٹ کرنے کی کوشش کی گئی، قاتلانہ حملہ ہوا، وہ زخمی ہو گئے ایک سیاسی ریلی میں. تو اس وقت حالات ایسے تھے کہ آپ کو ریزنیبل ان کو ٹائم دینا چاہیے تھا. جب 2017 سے جو چل رہا تھا اور آپ مختلف جو ٹیکنیکل ریزنز کی بنیاد پر ایڈجرمنٹ دے رہے تھے، تو جب اتنا بڑا واقعہ ہو گیا، اس واقعے کے بعد جب اسپیسیفکلی کہا جا رہا ہے کہ عمران خان پہ حملہ ہو گیا اور وہ عدالت میں اپنی سٹیٹمنٹ دینا، جواب جمع کروانا چاہتے ہیں، تو عدالت نے کہا آپ نے اوور لک کیا. دی رائٹ ٹو ڈیفینس کین ناٹ بی اسٹک آؤٹ وداؤٹ کنسیڈرنگ آل ریلیونٹ فیکٹرز. آپ کسی سے حق دفاع ایسے نہیں چھین سکتے، آپ کو تمام ریلیونٹ فیکٹرز کو دیکھنا ہوتا ہے. اینڈ دی کورٹ مسٹ ویٹ دی بیلنس بٹوین اے فیئر ٹرائل اینڈ دی سرکمسٹانسز ایٹ ہینڈ. اس وقت جو حالات ہوتے ہیں اس کو مد نظر رکھا جاتا ہے. دی آرڈر شیٹ شوز دیٹ دی کورٹ proceeded in a mechanical manner with the case and granted numerous adjournments without so much as imposing cost to so as to discourage the same. آپ نے جب ماضی میں 2017 سے مختلف فریق تاریخیں لیتے رہے، آپ نے تو کسی کو جرمانہ ہی نہیں کیا، آپ تو ایک روٹین کے ساتھ تاریخیں دیتے رہے. پھر اچانک ایسا کیا ہوا، ادھر ان کے اوپر حملہ ہوا اور ادھر آپ نے ان کا دفاع ختم کر دیا. No doubt that courts are overburdened with work and judges are faced with the daunting task of handling a vast number of cases every day. Nevertheless, it is the court's responsibility to manage each case before it diligently by applying the provisions of the procedural law. The striking out of the petitioner's right to defense at this stage while ignoring the legitimate factors in play would be gross injustice. کہ وہ ایک بہت بڑی ناانصافی ہے. The balancing act of justice must be upheld and under these circumstances the right to a fair defense must prevail.
اس میں جو ایک اس کے پاس حق دفاع ہے وہ ضرور ہونا چاہیے. اکارڈنگلی دی اپیلڈ آرڈر ڈیٹڈ 7/12/2022 آف the High Court and order dated 24/11/2022 of the trial court are set aside. The case is remanded to the trial court to grant reasonable opportunity to the petitioner to file answers to the interrogatories in compliance with the order of 20/2022 and thereafter to proceed with the case in accordance with law. اب جسٹس عائشہ ملک صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ کیس کو ریمانڈ کیا جاتا ہے اور عدالت کو کہا جاتا ہے کہ وہ عمران خان کو ایک ریزنیبل موقع دیں اور وہ اپنا جواب جمع کروائیں اور پھر آپ قانون کے مطابق اس کو آگے چلائیں. جبکہ 2 ججز نے کہا ہے کہ عمران خان کی اپیل کو خارج کیا جاتا ہے کیونکہ پریویل 2 ججز کی جو سٹانس ہے وہ کرے گا، لیکن عائشہ ملک صاحبہ نے 10 صفحات پر مشتمل ایک ویلڈ ریزنیبل ججمنٹ دی ہے اور ساتھ ان کی جانب سے باقاعدہ اس کو اپروو بھی کیا گیا ہے رپورٹنگ کے لیے بھی عائشہ ملک صاحبہ کی جانب سے. چونکہ پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کے وکیل علی ظفر صاحب ریویو فائل کر چکے ہیں، نظر ثانی دائر کر چکے ہیں، اس وجہ سے یہ عائشہ ملک صاحبہ کی جو ججمنٹ ہے یہ بہت کام دے گی. اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو. بہت شکریہ. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.